मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कुरान मुक़द्दस की आप हजरात सूरह अहज़ाब सुन रहे हैं और सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 43 और 44, 45, 46 ये चंद आयात आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले जो कुरान पाक का पैगाम आपने सुना था वो इस बात को लेकर था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, और ये आपको बताया था कि कौन से बाप नहीं है। नस्बी और सुलभी बाप नहीं है, रूहानी बाप सबके हैं। हम सबके भी बाप हैं रूह के एतबार से, यानी जो ईमान और जो हमारी रूह को उन्होंने ताजगी बख्शी है और जो उन्होंने हमें तालीम दी है, जिस तालीम को हमें देकर गए हैं उस तालीम के एतबार से हम सब उनकी रूहानी औलाद है, वो हमारे रूहानी बाप हैं। तो रूहानी एतबार से जो सुलभी और नस्बी एतबार से जो अहकाम होते हैं वो रूहानी एतबार से अहकाम नहीं होते हैं। यानी सुलभी और नस्बी औलाद तो ये है कि अगर उससे कोई निकाह नहीं कर सकता है सुलभी और नस्बी औलाद से, ना उसके बीवी से कर सकता है निकाह, लेकिन रूहानी एतबार से ये सब जायज है। रूहानी एतबार से ये सब जायज है। तो ये बात बताई थी और यूं भी कहा था कि ये अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और खातिमुन नबीयीन है, सारे नबियों से आखिर में आने वाले नबी हैं। सब नबियों की नबूवत पर उनकी मोहर है जो आखिर में लगाई जाती है। कोई चीज आपने पर्चा लिखा, आपने मोहर लगा दी, इससे पता चलता है जब मोहर लग गई कि अब इसमें कुछ नहीं लिखा जाने का, अब हो गया पूरा। तो इसी तरीके से हमारे नबी की नबूवत ये आखिरी नबूवत है, अब इसके बाद कोई नबूवत नहीं आएगी कयामत तक। और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज को जानते हैं, उसकी हिकमतें हैं। फिर यूं भी फरमाया था कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे ऊपर इतना बड़ा एहसान किया कि सारे नबियों के सरदार नबी उनको हमारा नबी बनाया, जो इमामुल अंबिया है, खातिमुन नबिय्यीन है, जो महबूब रब्बुल आलमीन है, उनको जो हमारा नबी बनाया है, हम जो उनके उम्मती है, तो इस बात के शुक्रिया में हमें चाहिए कि हम बहुत अल्लाह को याद करें, हम अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान माने। चलते फिरते, उठते बैठते, सोते जागते, सफर हजर में, खुशकी तरी में हमें अल्लाह को याद करना चाहिए, बहुत कसरत से याद करना चाहिए। अल्लाह ने इतने बड़े एहसान हमारे ऊपर किए हैं, सुबह शाम करना चाहिए। आज के सबक में ये इरशाद फरमाया कि अल्लाह वो जात है जो तुम्हारे ऊपर रहमत भेजता रहता है। भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर भेजना यह भी अल्लाह की रहमत है। जिक्र की तौफीक मिल जाना, कोई सुबहान अल्लाह कह दे जबान से, यह भी अल्लाह की रहमत होती है। यानी जितना ज्यादा जिक्र करोगे इतनी ही रहमतें अल्लाह की तरफ से आपके ऊपर होती चली जाएगी। तो अल्लाह की रहमतों को खींचने के लिए जिक्र बहुत जरूरी है, अल्लाह को याद करना बहुत जरूरी है। फिर अल्लाह ही रहमत नहीं बल्कि उसके फरिश्ते भी रहमत भेजते हैं। जब बंदा जिक्र करता है, जाकिर होता है, अल्लाह को याद करता है, तो अल्लाह तो अपनी रहमत भेज ही रहे हैं, लेकिन उसके फरिश्ते भी अल्लाह की तरफ से
रहमत भेजते रहते हैं। हजरत मुफस्सिरीन ने सलात के दो माना लिए हैं कि सलात की निस्बत जब अल्लाह की तरफ हो तो इसके माना आते हैं रहमत के, यानी अल्लाह रहमत भेज रहे हैं। और जब सलात की निस्बत फरिश्तों की तरफ है, फरिश्तों की तरफ हो, तो इसके माना होते हैं कि फरिश्ते उन मोमिनीन के लिए दुआ कर रहे हैं मगफिरत की। हदीस शरीफ में आया कि जब बंदा जिक्र करता है, अल्लाह को याद करता है, तो फरिश्ते उस जिक्र को लेकर जब ऊपर चढ़ते हैं, आसमान की तरफ जाते हैं, तो जिस आसमान से गुजरते हैं वहां के फरिश्ते उस जिक्र करने वाले के लिए दुआए मगफिरत करते हैं। तो इसके तीन माने हुए कि सलात की निस्बत जब अल्लाह की तरफ हो तो रहमत, सलात की निस्बत जब फरिश्तों की तरफ हो तो इसके माना दो हैं। एक तो ये कि वो दुआ करते हैं मगफिरत की, दूसरा है कि वो अल्लाह की तरफ से दुआ करते हैं इस बात की, ए अल्लाह इस बंदे पर जिसने जिक्र किया है इसकी तरफ तू रहमत भेज दे, रहमत नाजिल फरमा इसके ऊपर। तो दो माना हुए, एक तो वो दुआ करते हैं मगफिरत की उस बंदे के लिए, और एक अल्लाह की तरफ से दरखास्त करते हैं अल्लाह इसके ऊपर अपनी मेहरबानी फरमा। जब अल्लाह की रहमत हमारे ऊपर होगी, अल्लाह की मेहरबानियां होंगी, फरिश्तों की दुआ होगी, तो फिर क्या होगा? लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर, फिर अंधेरों से उजाले की तरफ आ जाएंगे। हम कहां जाएंगे? अंधेरे से, यानी गुनाहों का अंधेरा, शिर्क व बिदअत का अंधेरा, कुफ्र और गुमराही का अंधेरा, इन सारे अंधेरों से अगर हम निकल सकते हैं किसकी तरफ? उजाले की तरफ, रोशनी की तरफ, तो वो है अल्लाह का जिक्र। अल्लाह को जितना याद करोगे इतना ही आप रोशनी की तरफ चलते निकलते हुए चले जाएंगे। उसी को फरमाया हुवल्लज़ी, अल्लाह वो जात है, वो है, वो वही है, युसल्ली अलैकुम, जो तुम्हारे ऊपर रहमत भेजता है, व मलाइकतुहु, और उसके फरिश्ते तुम्हारे ऊपर रहमत भेजते हैं, यानी रहमत की दुआ करते हैं। लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर, ताकि तुमको निकाले अंधेरों से उजाले की तरफ। व कान बिलमुमिनीन रहीमा, और अल्लाह तबारक व तआला मोमिनीन पर, ईमान वालों पर मेहरबानी करता है। अपनी मेहरबानियां काफिरों पर नहीं, मुशरिकीन पर नहीं, अल्लाह सबसे ज्यादा अपनी मेहरबानी और अपनी रहमतें किसके ऊपर नाजिल फरमाता है? ईमान वाले बंदों पर। आगे फरमाया तहियतुहुम यौम यल्क़ौनहु सलाम, उनकी दुआ उस दिन, जिस दिन मुलाकात करेंगे तो सलाम होगा। इसका मतलब यह है, और इसकी तफसीर में हज़रत मुफस्सिर ने लिखा है कि जब बंदा अल्लाह का जिक्र करेगा, अल्लाह को याद करेगा, और जब वो उजाले की तरफ आ जाएगा तो अल्लाह की तरफ से जब अल्लाह की मुलाकात के लिए बंदा जाएगा तो सबसे पहले अल्लाह की तरफ से ये होगा, सलाम भेजा जाएगा, ऐ मेरे बंदे तेरे ऊपर सलाम है। फरिश्ते उस सलाम को लेकर आएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला आपके ऊपर, आपको सलाम कहते हैं। एक हदीस शरीफ में आया कि जब इंसान की मौत का वक्त आता है तो मौत से पहले अल्लाह तबारक व तआला मौत के फरिश्तों को ये सलाम देकर भेजते हैं कि जाओ मेरे बंदों को कहो, मेरे बंदे को कहो जा करके कि अल्लाह ने सलाम कहा है। तो ये सलाम दुनिया में भी हो सकता है मौत से पहले, और ये सलाम जब आप दुनिया से जाएंगे और जन्नत के अंदर अल्लाह की मुलाकात, अल्लाह से मुलाकात करोगे तो सबसे पहले अल्लाह की तरफ से क्या होगा? सलाम होगा, अस्सलामु अलैकुम। या फिर इससे मुराद ये है कि जब कल कयामत का मैदान होगा और कल कयामत के मैदान में आप अल्लाह से मुलाकात करोगे
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملاقات سب سے پہلے اس بات کی ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے السلام علیکم عبدی، ہے میرے بندے تیرے اوپر سلام ہے. سبحان اللہ. تو اللہ رب العزت کو جتنا یاد کرو گے، ذکر کرو گے، تو اللہ کی طرف سے دنیا میں بھی سلام آئے گا اور بعد مرنے کے قیامت کے دن بھی اور جنت کے اندر بھی. اور دنیا کے اندر ایک مومن کی دوسرے مومن سے ملاقات وہ بھی السلام علیکم سے ہونی چاہیے. حدیث شریف میں آیا کہ ایک مومن جب ایک مومن سے ملے تو اس کی ملاقات یہ ہو السلام علیکم، سب سے پہلے تیرے اوپر سلامتی ہو. فرمایا اسی کو تحیتہم، ان کی دعا، یوم یلقونہ سلام، جس دن وہ اس سے ملاقات کریں گے، یعنی اللہ سے جس دن ملاقات کریں گے مومن بندے، تو ان کی دعا کیا ہوگی؟ سلام، السلام علیکم، اللہ کی طرف سے سلام ہوگا. وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا، اور ان کے لیے یعنی ان مومنین کے لیے جن کے اوپر اللہ کی رحمت اور مہربانیاں ہوتی ہے، ان کے لیے عزت کا ثواب ہے، تیار کر رکھا ہے اللہ رب العزت نے، جو ان کو عزت ملے گی. سلام بھی ایک عزت کی چیز ہے، آپ کسی کو سلام کرو یہ بھی عزت ہے. اور سلام کے اندر یہ نہیں کہ چھوٹا ہی بڑے کو کرے، بلکہ بڑا بھی چھوٹے کو سلام کر سکتا ہے. ادب تو یہی ہے کہ چھوٹے بڑوں کو سلام کرے، لیکن اگر چھوٹے نہیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بڑے نہ کرے، بڑے کر دے ان کو سلام، چھوٹوں کو. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اے نبی بے شک ہم نے آپ کو بھیجا ہے. 5 صفات دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو، ہمارے نبی کو 5 صفات یہاں ذکر کی جا رہی ہے. ایک تو ہمارے نبی گواہی دینے والے ہیں. گواہی کس اعتبار سے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک لمبی حدیث، طویل حدیث ہے. اس حدیث شریف میں یہ آیا کہ کل قیامت کا میدان ہوگا، اللہ تبارک و تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بلائیں گے، اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بلا کر کہیں گے کہ میرے پیغام آپ نے بندوں تک پہنچا دیے تھے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے جی یا رب، میں نے آپ کا پیغام اور آپ کی دعوت میں نے بندوں تک پہنچا دی تھی، اپنی امت تک میں نے پہنچا دی تھی. پھر اللہ تبارک و تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو پیش کرنے کے لیے کہیں گے فرشتوں سے کہ اس امت کو پیش کرو یہاں پر. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت جب پیش کی جائے گی تو ان سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے تک میری بات تمہارے پیغمبر نے پہنچا دی تھی؟ تو سب کی سب پوری امت یہ کہے گی ہمارے تک کوئی بات آپ کی نہیں پہنچی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بلائیں گے کہ آپ کہتے ہیں کہ میرا پیغام آپ نے بندوں تک، اپنی امت تک پہنچایا ہے، امت آپ کی انکار کر رہی ہے. ادھر دعویٰ ادھر انکار. امت کہہ رہی ہے ہم تک کچھ بات نہیں پہنچی ہے، اور پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے تو پورا آپ کی بات ایک ایک بات پہنچا دی تھی. تو اللہ تبارک و تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے کہیں گے آپ کا کوئی گواہ ہے؟ بھائی جب کوئی دعویٰ کرتا ہے تو اس کے اوپر گواہ بھی تو طلب کیے جاتے ہیں. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ یہ کہیں گے آپ نے اپنی امت تک میرے پیغام پہنچائے تھے، تو آپ کی اس بات کو کہنے والا کوئی ہے کہ جی پہنچا دیے تھے؟ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے کہ جی امت محمدیہ ہے وہ میری اس بات کی گواہ ہے، یعنی ہم لوگ امت محمدیہ میری اس بات کی گواہی دیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ بلائیں گے، امت کو بلائیں گے، ہمارے نبی کی امت کو بلا کر کہیں گے کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام یوں کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنی امت تک اللہ کے احکام پہنچا دیے تھے، امت انکار کر رہی ہے.
تو کیا یہ بات حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح ہے؟ تو یہ امت کہے گی کہ یا باری تعالی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بات صحیح ہے، انہوں نے پورے پیغام آپ کے پہنچا دیے تھے۔ تو ایسی صورت میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت بگڑ جائے گی، کہے گی جی یہ تو بہت بعد میں آئے ہیں ہمارے سے۔ یہ تو حدیث شریف میں آیا کہ یوں کہیں گے اللہ کے سامنے کہ جی یہ تو ہمارے بہت بعد میں آئے، انہیں کیا معلوم کہ ہم نے پہنچایا یا نہیں پہنچایا۔ تو پھر امت یہ کہے گی کہ اللہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ہمیں بتائی تھی، اور قرآن کریم میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے امت تک اللہ کے احکام پہنچا دیے تھے۔ تو پھر اس بات کے اوپر، اس امت کی اس بات کے اوپر کہ ہمارے نبی نے یہ بات بتائی تھی ہمیں، تو ایسی صورت میں ہمارے نبی کو طلب کیا جائے گا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر لاؤ۔ تو ہمارے نبی پھر اس بات کی آ کر گواہی دیں گے کہ میری امت صحیح بولتی ہے، سچ بات بولتی ہے، اور حضرت نوح بھی سچ بات بولتے ہیں۔ اسی کو قرآن کریم میں یہاں فرمایا شاہدہ، ہم نے آپ کو گواہی دینے والا بنا کر بھیجا ہے۔ تو اسی کو فرمایا یا ایھا النبی، اے نبی، انا ارسلناک، بے شک آپ کو ہم نے بھیجا، شاہدن، گواہی دینے والا، بتانے والا، ومبشرا، اور مؤمنین کے نیک عمل پر ہمارے نبی خوشخبری سنانے والے ہیں۔ بھائی جو نیک کام کرے گا اس کو جنت کی خوشخبری کس نے بتائی ہے؟ ہمارے نبی نے بتائی ہے۔ تو خوشخبری سنانے والے کن کو؟ جو اللہ کے حکموں کی فرما برداری، اللہ کے حکموں کی تابع داری اور اللہ کے حکموں کو بجا لانے والے لوگ ہیں، ایمان کے ساتھ۔ اللہ تبارک و تعالی، ہمارے نبی ان کو خوشخبری سنانے والے ہیں۔ وَنَذِيرًا، تیسری صفت ہمارے نبی کی، ڈرانے والے۔ یعنی جو لوگ اللہ کے حکموں کو نہیں مانتے ہیں، اللہ کو نہیں مانتے ہیں، اللہ کے حکموں کی فرما برداری نہیں کرتے ہیں، ان کو ہمارے نبی ڈرانے والے ہیں کہ تم اللہ سے ڈرو، جہنم کی آگ سے ڈرو جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے۔ چوتھی صفت ہمارے نبی کی، وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ، ہمارے نبی لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے والے ہیں۔ داعین الی اللہ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا۔ اب اللہ کی طرف بلانے کے اعتبار سے یہ بھی اللہ کے حکم سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو اپنی طرف بلانا چاہا اسی کا حکم دیا ہے۔ چلو انشاءاللہ اس آیت کی تفسیر اگلی تفسیر میں ہوگی۔ یہ دو صفات ہمارے نبی کی، داعین الی اللہ اور سراجم منیرا، یہ دو صفت ہیں۔ انشاءاللہ اگلی تفسیر جو ہوگی آیت نمبر 46 کی تفسیر آگے ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آج